नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। बॉलीवुड के सुल्तान सलमान खान को आज एक बड़ी राहत हासिल हुई है। राजस्थान हाई कोर्ट ने सलमान खान को जोधपुर में काले हिरन को मारने के केस से बरी कर दिया। सलमान खान पर 1998 में दो अलग अलग वाकयात में एक काले हिरन और एक चिनकारा को कत्ल करने का इल्जाम था। अदाकार को एक निचली अदालत के फैसले ने सजा सुनाई और गैर कानूनी शिकार के दो मुकदमात के लिए 5 साल कैद की सजा सुनाई थी, जिसको चैलेंज करते हुए राजस्थान हाई कोर्ट में अपील दायर की गई थी। कश्मीर में मुख्तलिफ सियासी जमातों बशमुल बीजेपी की हलीफ पीडीपी ने अलायदगी पसंदों और पाकिस्तान के साथ बातचीत की हिमायत की है, लेकिन मरकजी वज़ीर दाखिला राजनाथ सिंह ने अलायदगी पसंदों से बातचीत का इम्कान मुस्तरद कर दिया। साथ ही पाकिस्तान से कहा कि वो कश्मीर पर अपना ज़हन तब्दील करें। तशद्दुद से मुतासरा वादी के 2 रोज़ा दौरे के बाद श्रीनगर में ज़रा इब्लाग के नुमाइंदों से बातचीत करते हुए राजनाथ सिंह ने कहा कि सिक्योरिटी फोर्सेस को हुजूम पर जहां तक मुमकिन हो सके प्लेट गन्स इस्तेमाल न करने की हिदायत दी गई है। उन्होंने कहा कि इस गैर मुहलिक हथियार के इस्तेमाल के बारे में कायम करदा कमेटी की रिपोर्ट का इंतजार है। मरकज ने कश्मीर के अवाम तक पहुँचने की पहल करते हुए इनके साथ जज्बाती वाबस्तगी की ख्वाहिश जाहिर की। हिंदुस्तान के साथ जारी लफ्जी जंग के दौरान पाकिस्तान ने आज कहा कि कश्मीर के मुस्तकबिल पर कोई भी फैसला कश्मीर के अवाम ही कर सकते हैं। एक दिन कबल हिंदुस्तान ने यह वाज़ेह कर दिया था कि सारे जम्मू कश्मीर का ताल्लुक हिंदुस्तान से है और ये कभी भी पाकिस्तान का हिस्सा नहीं बनेगा। वज़ीर उमूर खारिजा सुषमा स्वराज के इस बयान पर रद्द-ए-अमल जाहिर करते हुए पाकिस्तान के मुशीर उमूर खारिजा सरताज अजीज ने कहा कि कश्मीर के मुस्तकबिल का फैसला वज़ीर खारिजा हिंद नहीं बल्कि कश्मीर के अवाम कर सकते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल ने कश्मीर के अवाम को यह हक़ देने का वादा किया है। अब वक्त आ चुका है कि हिंदुस्तान यहाँ के अवाम को अपने इस हक़ के इस्तेमाल का मौका फराहम करे। आम आदमी पार्टी को आज ज़बरदस्त धक्का पहुँचा जबकि इसके 2 अरकान असम्बली को अलहदा वाक़यात में गिरफ्तार कर लिया गया। दिल्ली में रुकने असम्बली अमानतुल्लाह खान को आज एक खातून को मुबैना तौर पर टक्कर देकर हलाक करने की कोशिश के इल्ज़ाम के बाद गिरफ्तार किया गया, जबकि पंजाब में एक और रुकने असम्बली नरेश यादव को मजहबी मुकाम की बेहुरमती के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया गया है। दिल्ली में खातून ने बताया कि वो बरक़ी कटौती के मसले की शिकायत लेकर अमानतुल्लाह खान की रिहाइशगाह पहुंची थी। जब वो वापस हो रही थी तो पीछे से एक गाड़ी ने इन्हें टक्कर देने की कोशिश की। इसके साथ ही आम आदमी पार्टी के गिरफ्तार अरकान असम्बली की तादाद 11 हो गई है। अमानतुल्लाह खान तो पहले पूछताछ के लिए हिरासत में लिए गए थे। एक दिन बाद उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में इल्ज़ाम आयद किया कि इस खातून ने इनके खिलाफ झूठा बयान देकर पुलिस के जरिए दबाव डाला था। बीजेपी पर अपनी तनकीद में शिद्दत पैदा करते हुए बीएसपी की सदर मायावती ने इल्ज़ाम आयद किया कि वो समाजवादी पार्टी हुकूमत यूपी पर दबाव डाल रही है कि उनके खिलाफ FIR दर्ज किया जाए और दयाशंकर सिंह की गिरफ्तारी में ताख़ीर की जाए। हालांकि उन्होंने मायावती के खिलाफ एहानत आमेज़ के तबसरे किए थे। मायावती ने इल्ज़ाम आयद किया कि उनकी पार्टी के कायदीन के तबसरे बीजेपी कायद दयाशंकर सिंह के तबसरे के खिलाफ एहतजाज थे, जिसे भगवा पार्टी ने गलत समझ लिया और इसे फिजा आलूदा करने और इसे जात पात पर मरकूज करने का नाम दे दिया। SIS में नौजवानों की भर्ती के सिलसिले में गिरफ्तार 2 अफराद को आज केरला मुंतकिल किया गया ताकि नौजवानों को दहशतगर्द सरगर्मियों के लिए उकसाने के वाक़यात की तहकीकात की जा सके। अरशद कुरैशी और रिजवान खान को केरला पुलिस ने गुज़िश्ता हफ्ते 2 अलहदा कार्रवाइयों में महाराष्ट्र पुलिस की मदद से गिरफ्तार किया था। बाद इन्हें पूछताछ के लिए नामालूम मुकाम ले जाया गया। केरला में पुलिस इन नौजवानों के लापता होने की तहकीकात कर रही है जो मुबैना तौर पर IS में शामिल हुए हैं। कुरैशी का ताल्लुक मुबैना तौर पर मुबल्लिग इस्लाम जाकिर नायक के इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन से है और इन्हें 21 जुलाई को गिरफ्तार किया गया था। इन दोनों को मुकामी अदालत में पेश किया गया, जिसने 25 जुलाई तक इन्हें ट्रांजिट रिमांड में दे दिया। मरकजी वजीर फाइनेंस अरुण जेटली ने कहा कि हिंदुस्तानी ज़रई शोबे में मुलाजमतें बहुत कम हैं। हिंदुस्तानी ज़रई शोबा मुल्क की जुमला घरेलू पैदावार का 16% हिस्सा अदा करता है। जिला महबूबनगर के कुत्तूर मंडल में समियासिस यूनिवर्सिटी की इफ्तिताई तकरीब से खिताब करते हुए जेटली ने कहा कि कुछ तरक्की याफ्ता ममालिक में लोग इस शोबे की सिमत मुतवज्जे हो रहे हैं और उम्मीद है कि हिंदुस्तान नौजवानों के लिए भी इसमें मौके दस्तयाब होंगे अगर वो बेहतर तरबियत हासिल करते हैं। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान में ज़राअत का शोबा काश्तकारों के लिए ज़्यादा कुछ राहत फराहम नहीं करता। दर हकीकत इसमें मुलाजमतें बहुत कम हैं। हम इस बात के मुतकाज़ी नहीं हो सकते कि ज़रई शोबे में 55% लोग जुमला घरेलू पैदावार का 16% फराहम करें। इसी से अदम मसावात को फ़रोग़ हासिल होता है।
شہر کے پوش علاقے جوبلی ہلز میں ایک زیر تعمیر عمارت منہدم ہونے سے 2 افراد ہلاک اور تقریباً 10 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ متوفی مزدوروں کی شیخ اور آنند کی حیثیت سے شناخت کر لی گئی ہے، جن کی عمر 28 اور 30 سال بتائی گئی ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ فلم نگر کلچرل کلب کے قریب زیر تعمیر عمارت اتوار کی صبح کی اولین ساعتوں میں اچانک منہدم ہو گئی۔ اطلاع کے ساتھ ہی شہر میں سنسنی پھیل گئی۔ مقامی عوام نے سرکاری مشنری کے ساتھ تعاون کر کے زخمیوں کو باہر نکالا اور ملبے میں پھنسے افراد کو عمارت سے نکالتے ہوئے ہاسپٹل منتقل کیا گیا۔ حادثے کے بعد میئر حیدرآباد بی رام موہن اور کمشنر بلدیہ ڈاکٹر بی جناردھن ریڈی کے علاوہ ڈپٹی میئر بابا فصیح الدین جائے حادثہ پہنچ گئے اور راحت کاری کے اقدامات کا جائزہ لیا۔ کمشنر بلدیہ نے عمارت کے انہدام پر فوری تحقیقات کا حکم دے دیا اور زونل کمشنر نے ریاستی وزیر KTR کی ہدایت پر بنجارہ ہلز پولیس اسٹیشن میں شکایت درج کروائی۔ تاہم دوسری طرف بلدیہ کی کلوز ٹیم نے عمارت سے ریتی، کنکریٹ اور سیمنٹ حاصل کی، جس کی جانچ کی جائے گی۔ اس دوران میئر نے متوفی افراد کو 2 لاکھ روپے ایکس گریشیا کا اعلان کیا اور زخمیوں کا کارپوریٹ ہاسپٹل میں علاج جاری ہے۔ یہ پہلا واقعہ ہے جس پر اپوزیشن جماعتوں کے علاوہ تمام سیاسی قائدین نے اپنا رد عمل ظاہر کیا ہے۔ حادثے کی اطلاع پا کر مرکزی وزیر بندارو دتاتریہ فلم نگر پہنچ گئے اور زخمی افراد کو ہر طرح کے تعاون کی مدد کا دلاسا دیا اور قاطی افراد کے خلاف کارروائی کی ہدایت دی۔ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے ملک کی باوقار و تاریخی عثمانیہ یونیورسٹی کے سابقہ وقار کو بحال کرنے مؤثر اقدامات کرنے کی متعلقہ عہدیداروں کو ہدایت دی۔ عثمانیہ یونیورسٹی کے آئندہ سال منظم کی جانے والی 100 سالہ تقاریب کے لیے انتظامات کا جائزہ لینے وزیر اعلیٰ نے ایک اہم اجلاس منعقد کیا۔ اجلاس میں محکمہ تعلیم کے اعلیٰ عہدیداروں کے علاوہ عثمانیہ یونیورسٹی کے اعلیٰ عہدیدار بھی شریک تھے۔ اجلاس میں آئندہ سال عثمانیہ یونیورسٹی کی 100 سالہ تقریب کے عظیم الشان پیمانے پر انعقاد کا فیصلہ کیا گیا اور ابھی سے انتظامات کا آغاز کرنے عہدیداروں کو تیاریوں کی ہدایت دی گئی۔ حکومت تلنگانہ کی معلنہ اسکیم ہریتارم پروگرام کے تحت ڈپٹی چیف منسٹر جناب محمد محمود علی نے آج تلنگانہ اکیڈمی فار لینڈ انفارمیشن اینڈ مینجمنٹ واقع گچی بولی میں شجرکاری مہم میں حصہ لیا اور عوام کو بھی اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی ترغیب دیتے ہوئے اس کی دیکھ بھال پر بھی توجہ مرکوز کرنے کی تلقین کی۔ محمد محمود علی نے اس موقع پر شجرکاری کی اہمیت و افادیت سے طلباء اور عوام کو واقف کروانے پر زور دیتے ہوئے کہا کہ طلباء کی جانب سے کیے جانے والے عمل سے معاشرے میں مثبت تبدیلی آتی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ حکومت تلنگانہ قحط سالی کا خاتمہ اور آلودگی سے پاک نظام کے قیام کو یقینی بنانا چاہتی ہے، جس کے لیے درختوں کی تعداد میں اضافہ بے حد ضروری ہے۔ سائبرآباد پولیس کمشنریٹ حدود میں گاڑی چلانے والے ڈرائیورز کے لیے اب ضروری دستاویزات کے ساتھ ساتھ آدھار کارڈ رکھنا لازمی ہو گیا۔ اس میں ناکامی پر ان کی گاڑیوں کو ضبط کیا جائے گا۔ پولیس نے یہ بات بتائی۔ سائبرآباد پولیس نے کہا کہ سائبرآباد کی سڑکوں پر گاڑی چلانے والے قانون کے پابند شہریوں کی سیفٹی اور سیکیورٹی کو پیش نظر دستاویزات کی جانچ کے عمل کو مضبوط اور مزید بہتر بنانے کی ضرورت ہے، تاکہ حالت نشے میں گاڑی چلانے اور ڈرائیونگ لائسنس کے بغیر گاڑی چلانے کے بعد سڑک حادثات کا تدارک ہو۔ سائبرآباد کمشنریٹ حدود میں آج سے 2، 3 اور 4 ویلرز کے ڈرائیورز کو موجود ضروری دستاویزات جیسے ڈرائیونگ لائسنس، رجسٹریشن سرٹیفکیٹ وغیرہ کے ساتھ آدھار کارڈ بھی رکھنا ہوگا۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ۔ دیجیے اجازت، خدا حافظ۔